नमस्कार, आदाब। सरहद के दो रुख के शुमारे में आप सभी नाजरीन का इस्तकबाल है। आइए सबसे पहले नजर डालते हैं सुर्खियों पर। हर रोज बढ़ती मुसीबतों से हलकान गिलगित बल्तिस्तान का मुआशरा। पाकिस्तानी मकबूजा कश्मीर में संगीन होता ट्रैफिक जाम का मसला। और कश्मीर में 3 दहाई बाद फिर से खुले सिनेमा हॉल, एलजी ने किया मल्टीप्लेक्स सिनेमा हॉल का इफ्तिताह। गिलगित बल्तिस्तान में पाकिस्तान की साजिशों का सिलसिला कभी थमने वाला नहीं लगता। यहाँ के लोगों को भी मानो पाकिस्तानी साजिशों की आदत पड़ गई है। गरीब और महकूम अवाम मुसीबतों का शिकार है। उनकी मुश्किलें सब्सिडी घटने और टैक्स लगाने से मजीद बढ़ गई हैं। बावजूद इसके इस्लामाबाद हुकूमत इनकी मदद करने के बजाय इनकी परेशानियों में इजाफा करने में लगी है। इस वजह से गरीब लोगों को रोजमर्रा की जरूरतें पूरी करने में भी मुश्किलात पेश आ रही हैं। अवाम के लिए फाका कशी की नौबत आ पहुंची है। तालिबे इल्म से लेकर कारोबारी तक परेशान हाल भटक रहे हैं, लेकिन हुक्मरान जमात ऐशो इशरत की जिंदगी गुजारने में मसरूफ हैं। पाकिस्तान पर मुसीबत के बादल मंडरा रहे हैं। एक तरफ वो दिवालिया होने की कगार पर है, तो दूसरी तरफ इमरान खान के जरिए एहतजाज का दौर दौरा है। पाकिस्तान हुकूमत अपना मईशती घाटा पूरा करने के लिए अपने कब्जे वाले इलाके को निशाना बना रही है। इस सिमत में गिलगित बल्तिस्तान में नए सिरे से टैक्स लगाने का अमल तेज हो चला है। वैसे पाकिस्तान की जबरन टैक्स वसूली तो यहाँ पहले से जारी है, जिससे यहाँ के अवाम में शदीद नाराजगी है। उनका कहना है कि पाकिस्तान हमारे वसाइल तो पहले से ही इस्तेमाल करके इस इलाके को खोखला बना चुका है, फिर अब टैक्स किस बात का। और वैसे भी इस मुतनाज़ा खित्ते में टैक्स लगाने का उसे कोई हक नहीं है। इजाफी सब्सिडी देने से वो गरीब हो जाता है, रियासत दिवालिया हो जाता है, तो हम उनको बताएंगे कि आप पूरे पाकिस्तान में कहां कहां किस किस मद में कितने अरबों रुपए आप सब्सिडी दे रहे हैं। गिलगित बल्तिस्तान जब तक मुतनाज़ा खित्ता है, जब तक आईन पाकिस्तान का हिस्सा नहीं बनता, जब तक कोई सूबे का स्टेटस नहीं दिया जाता, जब तक गिलगित बल्तिस्तान की शनाख्त को, गिलगित बल्तिस्तान के तशख़्ख़ुस को वाज़ेह नहीं किया जाता, मुतय्यन नहीं किया जाता, तब तक गिलगित बल्तिस्तान के अंदर किसी भी किस्म का टैक्स नहीं लगाया जा सकता। गिलगित बल्तिस्तान में बरसा बरस से हालात जस के तस हैं, या यूं कहें कि और बदतर हो चले हैं, तो ऐसा कहना गलत नहीं होगा। इस इलाके के साथ पाकिस्तान के रुख में जर्रा बराबर बदलाव देखने को नहीं मिला है। गिलगित बल्तिस्तान के लोगों का साफ कहना है कि पाकिस्तान हमसे पहले ही जंगल, पहाड़, दरिया और दरख्तों का इस्तेमाल करके करोड़ों अरबों रुपए लूटता आया है। आज तक पाकिस्तान ने इस तरह से कितना पैसा लूटा है, उसका कोई हिसाब नहीं है। यही क्या कम था जो अब असेंबली में हुक्मरानों की सैलरी बढ़ाने वाला बिल भी पास हो गया है। ऊपर से तुर्रा ये कि सैलरी बढ़ाने का बिल भले ही इस साल यानी 2022 में पास हुआ हो, लेकिन सभी एमएलए को 2 साल का एरियर भी मिलेगा। ये सरासर आम जनता की गाढ़ी कमाई की लूट खसोट है। आपने बिल पास की है 2022 में और आप क्लेम कर रहे हैं 2020 से। ये इस बात की दलील है कि जितने सियासी नुमाइंदे, जितने मुंतखब अराकीन असेंबली जो असेंबली में, इन्हें गिलगित बल्तिस्तान के अवाम का कोई फिक्र नहीं है। वो अपने तनख्वाहों में इजाफे के लिए आए हैं, वो ठेकों की बंदरबान में आए हैं, वो लीज के नाम पर लोगों को लूटने के लिए आए हैं, और वो ठेक ये के बाद में अपनी जेब गर्म करने के लिए आए हैं। अपनी सैलरी दुगनी बढ़ाने वाले हुक्मरान खुद कितना पैसा टैक्स के तौर पर सरकारी खजाने में जमा करते हैं, ये भी कोई ढकी छिपी बात नहीं है। इस इलाके के लोगों की आमदनी बेहद कम है। यहाँ रोजी रोजगार के मौके भी बेहद कम है। न सरमाया है, न ही सन्नत। निजी इदारे यहाँ इन्वेस्ट करने के लिए आते ही नहीं। ऐसे में ले देकर सारा दारोमदार सरकारी नौकरियों पर ही मुनहसिर है। मुसीबत ये है कि यहाँ टैलेंटेड मकामी नौजवानों को नौकरियाँ नहीं मिलती, बल्कि पाकिस्तान से आए हुए शहरी ये नौकरियाँ लेने में कामयाब हो जाते हैं।
بلتستان کے زمینوں پر قبضے ہو رہے ہیں، گلگت بلتستان کے معدنیات پر قبضے ہو رہے ہیں، گلگت بلتستان کے سیمنٹی گریڈ کے اوپر کے آفیسران اگر پنجاب سے، سندھ سے، KPK سے آئے تو ہمارا پڑھا لکھا طبقہ، ہمارے پڑھے لکھے نوجوان کہاں جائیں؟ اب ہمیں مزید تفرقہ بازی میں، لسانیت میں، فرقہ واریت میں، علاقیت میں ہمیں ایک دوسرے سے لڑنا بند کر دی. اب گلگت بلتستان کے عوام جاگ گئے. پاکستان حکومت بڑے لوگوں کا گرہبان پکڑنے کی بجائے گلگت بلتستان کو سونے کا انڈا دینے والی مرغی سمجھ کر اسے حلال کرنے میں لگا ہے. لیکن اب گلگت بلتستان کے عوام نے بھی سخت فیصلہ کر لیا ہے کہ چاہے جو ہو جائے لیکن وہ پاکستان کے منمانے فیصلے کی مخالفت اپنی آخری سانس تک کرتے رہیں گے. ایسا اس لیے بھی ہے کیونکہ یہاں چھوٹے سے لے کر بڑے تک ہر کوئی پاکستانی ظلم و ستم سے متاثر ہے، بھلے ہی وہ بالواسطہ طور پر ہو یا بلا واسطہ. کچھ ایسا ہی معاملہ طالب علموں کا ہے جسے ہر قدم پر مشکلات درپیش ہیں. بنیادی تعلیم سے لے کر اعلیٰ تعلیم تک ہر جگہ انہیں جد و جہد کا سامنا ہے. گلگت بلتستان کے اندر جو طلبہ کے لیے ایشوز ہیں، اسٹوڈنٹ ایشوز ہیں، یہاں وومن یونیورسٹی نہیں ہے، یہاں پہ ٹیکنیکل کالج یہاں پہ موجود نہیں ہے، میڈیکل کالج یہاں پہ موجود نہیں ہے، اسٹوڈنٹ کے جتنے بھی ایشوز ہیں اس کے حوالے سے کئی بار یہاں سے مختلف فورم سے ہم نے حکومت کو متنبہ بھی کیا، گزارش بھی ان تک پہنچائے، توجہ بھی دلایا. تو اب ایک بار پھر اسلامی جمعیت طلبہ حکومت کو ایک دفعہ پھر متنبہ کرے گی، اپنے پلاننگ اور اپنی طلبہ کے حقوق کے حوالے سے مسائل سے آگاہ کرے گی. گلگت بلتستان میں مشکل اس لیے زیادہ ہے کیونکہ اس خطے کو لے کر پاکستان کی نیت میں بہت بڑا کھوٹ ہے. غلامی کی روایات بھلے ہی ختم ہو گئی ہو لیکن پاکستان اس خطے کے لوگوں کے ساتھ ابھی بھی زر خرید غلام کی طرح سلوک کرتا ہے. اسے گلگت تو چاہیے لیکن گلگتی نہیں، کیونکہ یہاں کے لوگ اسے ناقابل برداشت ہیں. پاکستان کی سطح میں بیٹھے لوگوں کی سوچ سامنت اور جاگیرداروں والی ہے اور انہیں اس پہاڑی علاقے میں رہنے والے دوسرے درجے کے شہری لگتے ہیں. جب سوچ ہی ایسی ہے تو پھر گلگت بلتستان کا بھلا کیسے ہو سکتا ہے؟ گلگت بلتستان میں ہر محاذ پر مصیبتوں سے نبردآزما ہوتے عوام کی مشکلیں دیکھنے کے بعد اب چلتے ہیں جموں کشمیر کی جانب. یہاں کے چپے چپے کا تانا بانا فلمی دنیا سے جڑا ہے جو 90 کی دہائی کے دوران پاکستان اسپانسرڈ ٹیررزم کے باعث مان ضرور پڑ گیا تھا، لیکن امن اور ترقی کے ماحول کو دی جا رہی توجہ کی وجہ سے نہ صرف ایک بار پھر سے وادی میں مختلف فلموں کی شوٹنگز کا دور شروع ہو چکا ہے بلکہ مقامی عوام خاص طور سے نوجوانوں کے لیے 3 دہائیوں کے لمبے عرصے کے بعد ملٹی پلیکس سنیما ہال کی شروعات بھی ہو گئی ہے. اس سمت میں لیفٹیننٹ گورنر کی جانب سے شری نگر سمیت ضلع پلوامہ اور شوپیاں میں ملٹی پرپز سنیما ہالز کا افتتاح کیا گیا ہے. مزید تفصیل ہماری اس رپورٹ میں. سنیما تفریح کا ایک ایسا ذریعہ ہے جو لوگوں کی فن و ثقافت کو تو بیان کرتا ہی ہے، ساتھ ہی ایک دوسرے کی ثقافت کو قریب سے جاننے اور سمجھنے کا موقع بھی دیتا ہے. جموں کشمیر کا سنیما کی دنیا سے پرانا رشتہ قائم ہے. یہاں اکثر فلمز، ویب سیریز اور سیریلز کی شوٹنگ ہوتے دیکھا جا سکتا ہے، لیکن یہاں کے عوام تقریباً 3 دہائی سے سنیما ہالز میں جا کر فلم دیکھنے کا شوق پورا نہیں کر پا رہے تھے کیونکہ مختلف سنیما گھر بند پڑے تھے. لیکن اب کشمیر میں سنیما اور سنیما ہالز دونوں نے واپسی کی ہے. اس کا انٹینشن یہ ہے کہ کشمیر گھاٹی میں گزشتہ 32 برسوں کے دوران جو تھیٹر سنیما کلوز کر دیے گئے ہیں اس کی واپسی اس منی تھیٹر سے شروعات کی جا سکتی ہے. اور جو دعویٰ کیا جاتا ہے کہ یہاں نہ صرف آپ کو مووی بلکہ انٹرٹینمنٹ کا ذریعہ ہوگا، لیکن جس اندازے سے جس انٹینشن کے ساتھ اس کا آغاز کیا جا رہا ہے، ہم امید کرتے ہیں کہ 32 سال کی جو واپسی ہوئی ہے اس واپسی کو
پولیٹیکلی نہ صحیح لیکن جس یووا کے لیے, جس جنریشن کے لیے اس چیز کی کمی ہم دیکھ پا رہے تھے, جو کہ جموں میں تھیٹر چلتے رہے, کشمیر گھاٹی میں 32 سال سے تھیٹر بند ہوئے, اگر آج ایل جی منوج سنہا کی شروعات سے ایک پرائیویٹ ملٹی پلیکس شروع ہوا تو کہیں نہ کہیں یہ شروعات ہوگی اس دور کی جس سے ہم قریباً 32 سال پہلے دیکھ چکے تھے. سری نگر, پلوامہ اور شوپیاں میں ایک ملٹی پلیکس سنیما ہال کا افتتاح ہوا ہے اور باقی اضلاع میں بھی کم سے کم ایک ملٹی پلیکس جلد ہی کھلے گا. ویسے بات اگر موجودہ ملٹی پلیکس کی ہو تو ان ملٹی پلیکسز میں 520 سیٹوں کا مکمل انتظام ہے. یہ جدید ترین آڈیو ویڈیو ٹیکنالوجی سے لیس ہیں. یہاں فوڈ کورٹس بھی ہیں اور منورنجن کے دوسرے ذریعے بھی. کہا جا سکتا ہے کہ یہ ملٹی پلیکسز نہ صرف نوجوانوں بلکہ ہر عمر کی پسند بنیں گے. بہت اچھا لگا ہے اور یہ بہت اچھی بات ہے کہ اتنے مووی تھیٹر کھل رہے ہیں. لوگوں کے لیے کچھ انٹرٹینمنٹ کے لیے اپرچونیٹیز ہیں, آپشنز ہیں. ویری نائس, شوز اے سرٹن اماؤنٹ آف پروگریس, ویری گڈ. So let us hope for the best and let's hope that the people of Srinagar enjoy coming to these movies and getting a certain amount of entertainment. اس گھڑی کا کشمیری عوام نے ایک لمبے وقت سے انتظار کیا تھا. یہ صرف ملٹی پلیکس کا افتتاحی لمحہ بھر نہیں تھا بلکہ کچھ خاص تھا. اس لیے خاص موقع پر کئی مقبول فلموں کی اسکریننگ کی گئی جسے لیفٹیننٹ گورنر منوج سنہا, طلباء و طالبات اور خاص و عام لوگوں نے بھی دیکھا. طالب علموں نے بھی مانا کہ سنیما ہالز کے ذریعے انہیں بھی ملک کے دوسرے علاقوں کے نوجوانوں کی طرح بالی ووڈ کے ساتھ فن و ثقافت کی دنیا کی بہت سی نئی باتوں کی جانکاری ملے گی. اس سے بہت سارا ایکسپوجر ملے گا, جیسے کہ باقی ہر ایک جگہ پہ سنیما پریزنٹ ہے بٹ یہاں پہ نہیں تھا, تو اچھا ایکسپوجر ملے گا. سب لوگ انٹرٹینمنٹ پرپز کے لیے بھی بہت اچھا ہے. اس سے ہم کو بہت فائدہ ہوگا کیونکہ ایسا پہلی بار ہوا اس ڈسٹرکٹ میں. ہم ایل جی صاحب کا بہت شکریہ ادا کرنا چاہتے ہیں کیونکہ ایسا پہلی بار ہوا ہے. اس سے ہم کو ایکسپوجر ملے گا اور بہت ہم آگے بھی ایسا ہی چاہتے ہیں, ایسی ایکٹیویٹیز ہونی چاہیے. موجودہ دور وادی میں سنیما کے سنہرے دنوں کی واپسی کی تصدیق کر رہا ہے. نہ صرف کئی ملک اور بیرونی ممالک کے معروف فلمکار یہاں آ رہے ہیں بلکہ مقامی اداکار, پروڈیوسرز اور ڈائریکٹرز بھی ہندی فلمی دنیا پر اپنی گہری چھاپ چھوڑ رہے ہیں. مقامی اداکار اپنی اداکاری کا لوہا منوا رہے ہیں. اس کے ساتھ ہی تھیٹر کا کھویا ہوا دور بھی واپس آ چکا ہے اور مقامی فنکار اکثر ٹیگور ہال میں ڈرامہ اسٹیج کرتے دیکھے جا سکتے ہیں. موجودہ وقت میں جموں کشمیر کو نئے بھارت کی تصویر کے طور پر تسلیم کیا جا رہا ہے. موجودہ دور سوشل میڈیا کا دور ہے. آج کل خبروں کو جاننے, اپنی رائے رکھنے اور خبروں کے تبادلہ خیال میں ٹویٹر کا خوب استعمال ہو رہا ہے. تو آئیے ایک نظر ڈالتے ہیں کچھ اہم ٹویٹس پر. جمیل ناگری نے ٹویٹ کیا ہے کہ اسکردو میں آئے زلزلے سے 7 لوگ شدید زخمی ہو گئے. اس سال جنوری ماہ سے ہی اسکردو ویلی میں زلزلہ آنے کا سلسلہ جاری ہے. سینگے سیرنگ نے ٹویٹ کیا ہے کہ جیسا مباشر نے تفصیل سے بتایا ہے کہ یہ خیمے سیلاب متاثرین کے لیے نہیں ہے بلکہ یہ ضلع اسکردو میں تورمک علاقے کی مقامی طالبات کے لیے پرماننٹ بلڈنگ ہے. شاہ فہد نے ٹویٹ کیا ہے کہ گلگت بلتستان کی ان چٹانوں پر پرانے دور کی راک کارونگز کی گئی ہے جسے گلگت بلتستان سے پاکستان کے ڈاؤن ٹاؤن لے جایا جا رہا ہے. اس طرح کے مقامی راک آرٹس اور اینٹیکس کو لے جانا اچھی بات نہیں ہے. انفارمیشن اینڈ پی آر باندی پورہ نے ٹویٹ کیا ہے کہ سروے اینڈ لینڈ ریکارڈز کے ریجنل ڈائریکٹر نے باندی پورہ میں چل رہے زمینوں کے دستاویزوں کے ڈیجیٹائزیشن کے کام کا جائزہ لیا. نیو ایج کشمیر نے ٹویٹ کیا ہے کہ ضلع کپواڑہ کے مچھی پورہ علاقے کے گورنمنٹ پرائمری اسکول میں پڑھنے والے دانش احمد بٹ کی جانب سے بنائے گئے ملٹی پرپز کوکنگ ٹول کو 9ویں نیشنل لیول ایگزیبیشن اینڈ پروجیکٹ کمپٹیشن کے ٹاپ 60 انوویشن میں شامل کیا گیا ہے.
श्रीनगर गर्ल ने ट्वीट किया है कि कश्मीर फ्रॉम माई लेंसेज, भगवान महादेव का निवास पहाड़ों में मौजूद है। आइए अब एक नजर डालते हैं हालिया रोज पाकिस्तानी मीडिया में भारत मुखालिफ खबरों की सच्चाई की जांच पड़ताल करने वाले हमारे सेगमेंट झूठ का पर्दाफाश पर। इसमें हमारे नाजरीन को पाकिस्तान के टेलीविजन चैनल्स में नश्र की जा रही झूठी खबरों की हकीकत से रूबरू करवाया जाता है। कश्मीर की ताज़ा तरीन सूरत हाल से आपको आगाह करें। कश्मीरी हुर्रियत क़यादत ने उम्मीद जाहिर किया कि अक़वाम मुत्तहिदा एक पुरअमन दुनिया की मजबूत बुनियाद रखने के लिए कश्मीर जैसे तनाज़ात के हतमी हल के लिए एक काबिल अमल फार्मूला सामने लाएगा। हालिया रोज PTV में नश्र खबर के मुताबिक हुर्रियत कॉन्फ्रेंस के रहनुमाओं ने अक़वाम मुत्तहिदा से गुहार लगाई है और कश्मीर की तरफ फौरन तवज्जो देने की बात कही है। ये बात पूरी तरह जाहिर है कि हुर्रियत कश्मीरी अवाम की नुमाइंदा जमात नहीं है, लेकिन फिर भी पाकिस्तानी सियासतदान और उनके इशारों पर वहाँ की मीडिया इन रहनुमाओं के किसी भी सच्चे झूठे बयान को इस तरह पेश करता है मानो ये लोग सच में अवामी नुमाइंदे हों, जबकि उनका कोई सियासी वजूद नहीं है। मुख्तलिफ हुर्रियत लीडरान पर मुल्क से गद्दारी करने और अवाम को बरगलाने के संगीन इल्ज़ाम हैं और इनमें से बेशतर सलाखों के पीछे हैं और वहीं से बयानात जारी कर रहे हैं। पाकिस्तानी मकबूजा कश्मीर में ट्रैफिक जाम का मसला हर बीते दिन के साथ बढ़ता जा रहा है। इसके शहरों में जाम की वजह से हर रोज आवाम का कीमती वक्त ज़ाया हो रहा है। वहीं ये ट्रैफिक महकमे की बदउनवानियों को भी उजागर कर रहा है। ना तो पाकिस्तानी मकबूजा कश्मीर के शहरों में इतनी गाड़ियां हैं और ना ही ये खित्ता इतना तरक्की याफ्ता है कि यहाँ बेशुमार गाड़ियां हों। फिर आखिर क्या वजह है ट्रैफिक जाम की? आखिर क्यों यहाँ के लोगों का पूरा दिन काम में नहीं बल्कि काम की तलाश में और ट्रैफिक में ज़ाया होता है? आइए करते हैं इसकी पड़ताल हमारी इस रिपोर्ट में। पाकिस्तानी मकबूजा कश्मीर के अवाम सैकड़ों मसाइल से जूझ रहे हैं और हालिया वक्त में इसमें एक और मसला जुड़ गया है। ये दिक्कत है ट्रैफिक जाम की। यहाँ की सड़कों पर जानलेवा जाम की सूरत हाल हर बीते रोज के साथ संगीन सूरत इख्तियार करती जा रही है। चाहे दारुल हुकूमत मुजफ्फराबाद हो, चाहे सबसे ज्यादा तरक्की याफ्ता कहलाया जाने वाला मीरपुर, या फिर दूसरे दर्जे के शहर के तौर पर शुमार रावलाकोट, हर जगह बस जाम जाम और जाम। जाहिर सी बात है कि हर खास व आम का कीमती वक्त ट्रैफिक में फंसकर ज़ाया हो रहा है। देखिए आप कितनी लंबी लंबी लाइनें जो है वो लगाई हुई है और ट्रैफिक कंट्रोल करने में बिल्कुल नाकाम है। हम चाहते हैं कि ये महकमा जो है ना वो लोगों को सहूलियात जो है वो मैसर करे और उसके लिए इसका एहतमाम करे। सिर्फ मैनेजमेंट की ज़रूरत है और ऐसे ऑफिसर लगाए जाएं जो ट्रैफिक को रवां दवा रखें और मुख्तलिफ जो इसके साइड की सड़कें हैं तो उन पर भी जाए ये ट्रैफिक और इधर भी जो मेन रोड हैं इस पर भी रवा दवा हो, लोगों को तकलीफ ना हो और लोग सहूलत के साथ अपने घर जा सकें। आखिर क्या वजह है अक्सर लगने वाले इस जाम की? इसका जवाब तलाशना जरा भी मुश्किल नहीं है, या यूं कहें कि जवाब बिल्कुल सीधा है। ट्रैफिक महकमे की बदउनवानियां हर जगह लगने वाले इस जाम की सबसे बड़ी वजह है। मुट्ठी भर ट्रैफिक महकमे के अहलकार ट्रैफिक को कंट्रोल कम करते हैं, नाजायज वसूली और चालान पर जोर ज्यादा देते हैं। इस खित्ते में यूं तो बेशतर सरकारी महकमे बदनाम हैं, लेकिन उनमें भी ट्रैफिक महकमा सरे फहरिस्त है। चाहे टैक्सी वाला हो या ऑटो वाला, प्राइवेट बस ऑपरेटर हो या रिक्शा वाला, हर कोई रिश्वत देने पर मजबूर है। और जब ट्रैफिक वालों की जेब रिश्वत से गर्म हो तो हर कोई मनमानी करने पर उतारू है। इलाके का उसी अपनी मर्जी जहाँ पे हर जगह पे अड्डा बनया था, अपनी मर्जी ना गड्डियाँ खलतियां ने, दुकाने गड्डी खलती थी, वो पीछे कितनी डाटना खलतियां थी, जिदा दिल आंदा उसे खड़ी कर छुड़ते नहीं गड्डी था। वो इतना बड़ा कोई बंदा उसको तो कोई पुछता है नहीं है। वैसे कोई अगर देड़िया जुड़ते था गरीब आवाम भाई नास्तू निकलना है। मनमाने तरीके से सवारी ढोना, गाड़ियों में तेज आवाज में म्यूजिक बजाना, जहां चाहे गाड़ी रोककर सवारी भरना, कैपेसिटी से ज्यादा सवारियों को अपनी गाड़ी में मवेशियों की तरह भर लेना, ये कुछ ऐसे काम हैं जिन्हें बेशतर ऑटो
और रिक्शे वाले करते हैं। अवाम अगर इसकी मुखालिफत करते हैं तो उन्हें डरा धमका कर चुप करा दिया जाता है। ट्रैफिक वाले भी इन पर कोई एक्शन नहीं लेते, क्योंकि इन्हें रिश्वत की रकम एक तयशुदा तारीख पर मिलती रहती है। इस वजह से यहाँ ट्रैफिक जाम का सिलसिला हर वक्त बरकरार रहता है। खास तौर से सुबह और शाम के वक्त तो सूरत हाल ज्यादा ही अबतर हो जाती है। बहुत ज़्यादा तकलीफ होती है, रश में जगह जगह से है ना, 7 बजे ना सवारी भी बड़ी परेशानी पड़ती है, ऐसा भी बड़ी तकलीफ। सिर्फ शहरों में ही नहीं बल्कि अब तो कस्बे और गांव में भी ट्रैफिक जाम का मसला संगीन सूरत इख्तियार करता जा रहा है। बाहरी और दूर दराज के इलाके में भी ट्रैफिक मिसमैनेजमेंट के चलते लंबा जाम हर रोज की कहानी बन चला है। पहाड़ी इलाकों में लगने वाले जाम को दुरुस्त करने और ट्रैफिक को आसान बनाने की पहल करने वाला पूरे खित्ते में कोई नहीं है। घंटा घंटा चलना पहले गरीब आदमी है, मजदूरी 50 रुपये सवारी देनी है, 10-50 रुपये पेट्रोल आया हुआ है। यार ट्रैफिक की सूरत हाल क्या है? बस सर आप जगह रश ही रश है। अगर 50 रुपये सवारी जैसा 50 रुपये पेट्रोल लग जाता है, कोई फायदा हासिल नहीं है। पाकिस्तानी मकबूजा कश्मीर में मामूली मसाइल भी इसलिए संगीन जान पड़ते हैं क्योंकि यहाँ न तो मकामी हुकूमत अवाम के लिए कुछ ठोस इकदाम करती है और न ही पाकिस्तान ऐसा कुछ करने की जहमत उठाता है। जहाँ तालीम, तिब्बी और बिजली शोबे का बुरा हाल हो, लाकानूनियत का हर तरफ बोलबाला हो, नौजवान रोजगार के लिए मारे मारे फिर रहे हों, वहाँ सड़कों पर लगने वाला बेहिसाब ट्रैफिक जाम तो एक मामूली मसला भर है। नहीं तो इस खित्ते के किसी भी शहर की न तो आबादी बहुत ज्यादा है और न ही यहाँ बहुत ज्यादा गाड़ियों की तादाद है। फिर भी ट्रैफिक का होना ये साबित करता है कि यहाँ पूरे सिस्टम को ही ओवरहॉलिंग की जरूरत है। पाकिस्तानी मकबूजा कश्मीर में सड़कों के बदतरीन निज़ाम का जायजा लेने के बाद अब वापस लौटते हैं जम्मू कश्मीर। यहाँ अखरोट की खेती काश्तकारों के लिए मुनाफा कमाने का नया जरिया बनती जा रही है। शायद यही वजह है कि उधमपुर के पंचारी गांव के बहुत से काश्तकारों का रुझान अब अखरोट की खेती की तरफ बढ़ रहा है। हुकूमत भी अखरोट की खेती को बढ़ावा देने के लिए काफी ताउन दे रही है, जिसमें मुफ्त में अच्छे पौधे देने के साथ सब्सिडी भी शामिल है। मरकज के जेरे इंतजाम जम्मू कश्मीर का हॉर्टिकल्चर महकमा भी काश्तकारों के लिए नई तकनीक और जदीद पौधों को बढ़ावा देने के लिए बेदारी मुहिम चला रहा है। इसलिए बहुत से ऐसे किसान हैं जो रिवायती खेती से हटकर कैश क्रॉप्स को अपना रहे हैं और अच्छा मुनाफा कमा रहे हैं। जिला उधमपुर से पेश है हमारी रिपोर्ट। जम्मू कश्मीर की शोहरत सिर्फ कुदरती खूबसूरती तक ही महदूद नहीं है, बल्कि ये खित्ता यहाँ पैदा होने वाले अच्छी क्वालिटी के अनाज और मेवों की पैदावार के लिए भी मशहूर माना जाता है। और अगर बात यहाँ के खुश्क मेवों खासकर अखरोट की हो तो इसकी पैदावार में मुसलसल इजाफा दर्ज किया जा रहा है। वादी के अलावा अब जम्मू खित्ते में भी हालिया बरसों के दौरान अखरोट की बागबानी का रुझान बढ़ा है और इस मामले में उधमपुर का पंचारी इलाका तेजी से अपनी पहचान बनाता जा रहा है। मैं पिछले 5 वर्षों से अपनी जो वालनट की खेती जो है हम लोग कर रहे हैं और हमारे इस तहसील पंचारी में लगभग हर घर के लोग जो हैं अपने खेतों में उन्होंने सरकार की तरफ से दिए गए प्लांट जो हैं वो लगाए हैं और आज जो है अनएम्प्लॉयड जो यूथ है हमारा इसका काफ़ी फ़ायदा ले रहा है। ये जो हाई वैरायटी का जो वालनट है ये सरकार की तरफ से नर्सरी से हमें पौधा मिलता है और हम लोग अपनी ज़मीन में लगाते हैं, जिसकी वजह से दिन ब दिन हमारे लोग जो हैं इस खेती को बढ़ावा दे रहे हैं। इन दिनों अखरोट के दरख्तों से मेवे उतारने फिर इसे खुश्क और साफ सुथरा करने का अमल जारी है। इस दौरान काश्तकार अपने काम को अंजाम देने में पूरी तरह मुनहमिक हैं। मेहनत और लगन से काम कर रहे इन लोगों की बदौलत ही
اتنے کم وقت میں جموں خطے کے اخروٹ نے بھی مارکیٹ میں اپنی مقبولیت درج کرائی ہے۔ بات اگر رواں سال کی کریں تو اخروٹ کا پروڈکشن کافی بہتر ہوا ہے۔ محکمہ باغبانی نے خطے میں تقریباً 10,000 میٹرک ٹن پروڈکشن کا اندازہ لگایا تھا، لیکن یہ اعداد و شمار آسانی سے عبور ہوتا دکھائی دے رہا ہے۔ اس کے لیے ہمارا جو ڈپارٹمنٹ کی طرف سے 4-5 فارمیلٹیاں جو وہ سبمٹ کروانا پڑیں گی فارمرز کو، تو اس پہ ڈپارٹمنٹ سبسڈی بھی دے گا، اور 1 کنال میں 14 بوٹے آئیں گے، اور 5 کنال پہ 12,500 روپیہ سبسڈی ملے گی۔ تو اسی حساب سے آپ 5 کنال کا باغ بھی لگا سکتے ہیں، 10 کنال کا باغ بھی لگا سکتے ہیں، 20 کنال کا لگا سکتے ہیں، وہ زمین پہ ڈپینڈ کرتا ہے۔ ادھمپور میں اخروٹ کی باغبانی کے فروغ پانے کی وجہ جدید تکنیک اور ریسرچ کا استعمال ہے۔ محکمہ باغبانی کے موڈیفائیڈ ہائی ڈینسٹی اسکیم کے تحت کم جگہ میں زیادہ فصل لگانے پر توجہ دی گئی ہے۔ پہلے 1 ہیکٹیئر میں جہاں 100 پودے لگائے جاتے تھے، لیکن اب یہ تعداد بڑھ کر 400 تک پہنچ گئی ہے۔ ڈرپ اریگیشن سسٹم، کسٹم ہائرنگ سینٹر، اینٹی ہیل نیٹ کا استعمال، نئی انوویشن اور جدید زرعی آلات کی وجہ سے یہاں میڈیم شیل والنٹ کا ریکارڈ پروڈکشن ہوتا دکھائی دے رہا ہے۔ ایسا اس لیے کیونکہ اب فصلوں کے نقصان میں کافی کمی آئی ہے اور متعلقہ محکمے کی جانب سے دی جا رہی اہم معلومات کا مقامی کاشتکاروں کو بھرپور فائدہ ہو رہا ہے۔ اب ایف پی او بننے کی وجہ سے ایف پی او جو ہے وہ سارا جہاں کا مال جو ہے وہ خریدے گی، اور ڈائریکٹ وہ جو ہے دلی، مہاراشٹرا وغیرہ آگے کی جو فرمیں ہوں گی ان کو ڈائریکٹ سپلائی کرے گی، جس سے فارمر کی انکم اور بڑھے گی۔ اس کے ساتھ ہی میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ جہاں پر والنٹ جو ہے بہت ہی بڑھیا کوالٹی کا پیدا ہو رہا ہے، 5-7 سال سے جو گورنمنٹ کی نئی اسکیمیں آ رہی ہیں، تو جس سے کسان کافی زیادہ اتسک ہے، کافی زیادہ اس کو یہ لگ رہا ہے کہ اب میں والنٹ کی طرف جاؤں گا، جس سے میری انکم زیادہ اچھی ہو سکتی ہے۔ جموں کشمیر میں شعبہ باغبانی کی اپنی الگ شناخت بن رہی ہے، اور یہی وجہ بھی ہے کہ روز بروز نہ صرف اخروٹ بلکہ یہاں کے اعلیٰ معیار کے دوسرے میووں کی طلب بھی بڑھتی جا رہی ہے۔ کیوی، اسٹرابری، سیب، ایلوویرا کی کاشت کے مثبت نتائج برآمد ہو رہے ہیں۔ زراعت میں آمدنی بڑھتی دیکھ کر نئی نوجوان نسل جو گزشتہ دہائی تک کھیتی سے دور ہونے لگی تھی، ایک بار پھر کھلے دل سے کھیتی کو اپنا رہی ہے اور اسے اپنا اہم ذریعہ معاش بنا رہی ہے۔ ناظرین، اسی کے ساتھ ہمیں دیجیے اجازت۔ اگلے ہفتے اسی دن اسی وقت پھر ہوگی ملاقات۔ تب تک کے لیے نمسکار، خدا حافظ۔ آپ دیکھ رہے ہیں ڈی ڈی کشمیر، احساس کشمیر۔